बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ सामीन अस्सलाम वालेकुम। सामीन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम ने मलूक अरब और शाहान अजम के पास अपने हदूद पहुँचाने के लिए 6 सहाबा किराम को तलब फरमाया। इनमें से एक जनाब अब्दुल्ला बिन हज़ाफ़ा सहमी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु भी थे। इन्हें शाह ईरान किसरा की तरफ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पैगाम पहुंचाने के लिए मुंतखब किया गया। जनाब अब्दुल्ला बिन हज़ाफ़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने अपनी ऊँटनी को सवारी के लिए तैयार किया, बीवी बच्चों से रुखसत हुए और तने तनहा अपनी मंजिल मकसूद का रुख किया। वो रास्ते के नशीब फराज को तय करते और सफ़र की तकालीफ को बर्दाश्त करते हुए ईरान पहुँचे तो दरबारियों से किसरा के साथ मुलाकात की ख्वाहिश का इजहार किया और इनको इस खत के बारे में भी आगाह किया जिसे वो बादशाह के लिए लेके आए थे। किसरा को इसकी खबर हुई तो इसने अपने दरबार की तज़ीन व आराइश का हुक्म दिया और अपने तमाम बड़े बड़े अफसरों को दरबार में हाजिरी की हिदायत की। सारी तैयारियां मुकम्मल हो गई तो इसने जनाब अब्दुल्ला बिन हज़ाफ़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को दरबार में तलब किया। इस वक्त इनके जिस्म पर हल्का सा कंबल और मामूली सी आबा थी और इनके हुलिया से बदवी अरबों की सादगी का इजहार हो रहा था, लेकिन इनका कद बहुत बड़ा और काफ़ी सेहतमंद थे। इनके सीने में अज़मत इस्लाम और दिल में इज़्ज़त इस्लाम की आतिश ज्वाला शोलाज़न थी। किसरा ने इनको अपनी तरफ बढ़ते हुए देखा तो एक दरबारी को इशारा किया कि वो हथ इनके हाथ से ले ले, मगर जनाब अब्दुल्ला रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने कहा कि नहीं, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हुक्म है कि मैं ये हथ अपने हाथ से आपके हवाले करूं और मैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म के खिलाफ वर्जी हरगिज़ नहीं कर सकता। किसरा ने दरबारियों से कहा कि छोड़ दो, इसको मेरे पास आने दो। जनाब अब्दुल्ला रज़ियल्लाहु ताला अन्हु किसरा के करीब जाकर हाथ इनके सुपुर्द करते हैं। इसने अपने अरब सेक्रेटरी को बुलाया और इसे अपने सामने हाथ खोलने और इसको पढ़ने का हुक्म दिया। इसने हाथ खोलकर पढ़ना शुरू किया। अल्लाह रहमान व रहीम के नाम से मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ से शाह ईरान किसरा को सलामती हो इस पर जो हिदायत की पैरवी करे। हद का इतना हिस्सा सुनते ही इसके सीने में गैज़ो गज़ब की आग भड़क उठी और इसका चेहरा गुस्से से सुर्ख हो गया और गर्दन की रगें तन गईं, क्योंकि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हद का आगाज़ अपने नाम से किया था। इसने अरबी के हाथ से हद झपट लिया और इसके मंदरजात को जाने बगैर इसे पुरजा पुरजा करते हुए चीख उठा, मेरा गुलाम और मुझे इस तरह का खत लिख रहा है। फिर इसने जनाब अब्दुल्ला बिन हज़ाफ़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को दरबार से बाहर निकल जाने का हुक्म दिया। चुनाचे वहाँ से निकाल दिए गए। जनाब अब्दुल्ला रज़ियल्लाहु ताला अन्हु दरबार से निकले तो उन्हें कुछ पता नहीं था कि अब अल्लाह ताला इनके साथ क्या मामला करने वाला है। वो कत्ल कर दिए जाएंगे या इन्हें आज़ाद छोड़ दिया जाएगा। लेकिन फिर उन्होंने अपने दिल में कहा, अल्लाह की कसम, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का खत पहुँचाने के बाद अब मेरा जो भी हश्र हो, मुझे इसकी कतई कोई परवाह नहीं। इधर जब किसरा का गुस्सा फ़रो हुआ तो उसने जनाब अब्दुल्ला रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को दरबार में अपने सामने पेश किए जाने का हुक्म दिया, लेकिन वो नहीं मिले। इसके आदमियों ने बहुत तलाश किया मगर इनका कोई सुराग न मिला। इन लोगों ने जजीरा अरब तक जाने वाले तमाम रास्तों को छान मारा मगर वो इनके हाथ से निकल चुके थे। जब जनाब अब्दुल्ला रज़ियल्लाहु ताला अन्हु रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत अक़दस में हाजिर हुए तो उन्होंने किसरा के साथ पेश आने वाले वाक़यात की कुल रोदाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के गोश गुजार कर दी और हथ फाड़ने के वाक़े से भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आगाह किया। इनकी मुकम्मल रुदात सुनकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सिर्फ इतना फरमाया,
اللہ تعالیٰ اس کی سلطنت کو پارا پارا کر دے۔ ادھر کسریٰ نے اپنے یمن کے گورنر بازان کو لکھا کہ اس شخص کے پاس جس نے حجاز میں نبوت کا دعویٰ کیا ہے اپنے 2 قوی اور بہادر آدمیوں کو بھیجو اور انہیں حکم دو کہ اسے پکڑ لائیں اور میرے سامنے پیش کریں۔ حسب حکم بازان نے اپنے 2 بہترین آدمی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی طرف روانہ کیے اور ان دونوں کے ہاتھ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ایک خط بھی بھیجا جس میں اس نے لکھا کہ آپ بلا تاخیر ان کے ساتھ کسریٰ کے سامنے پیش ہونے کے لیے چلے آئیں۔ وہ دونوں پہم اور تیز رفتاری کے ساتھ مراحل سفر طے کرتے ہوئے طائف پہنچے۔ وہاں ان کی ملاقات قریش کے ایک تجارتی قافلے سے ہوئی۔ ان سے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے متعلق دریافت کیا تو معلوم ہوا کہ آپ مدینہ میں ہیں۔ ان دونوں نے مدینہ کا رخ کیا۔ وہاں پہنچ کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ملے اور بازان کا خط آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حوالے کرتے ہوئے کہا کہ کسریٰ نے اپنے حاکم بازان کو ہدایت کی ہے کہ وہ آپ کو لانے کے لیے کسی کو بھیجے، چنانچہ ہم اس لیے آئے ہیں کہ آپ ہمارے ساتھ چلیں۔ اگر آپ ہماری بات مان لیں تو ہم کسریٰ سے بات کر کے آپ کے لیے رعایت حاصل کریں گے اور آپ کو اس کی طرف سے پہنچنے والی ہر متوقع تکلیف اور اذیت سے بچائیں گے۔ لیکن اگر آپ نے ہماری بات ماننے سے انکار کیا تو آپ خود اس کی قوت اور سرکشی سے واقف ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان کی یہ باتیں سن کر مسکراتے ہوئے فرمایا کہ آج تو تم لوگ اپنی قیام گاہ پر واپس جاؤ، کل پھر آنا۔ جب دوسرے دن وہ دونوں بارگاہ رسالت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں حاضر ہوئے اور پوچھا کہ کیا آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہمارے ساتھ چلنے اور کسریٰ سے ملنے کے لیے تیار ہیں؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جواب دیا کہ آج کے بعد تم کسریٰ سے نہیں مل سکو گے۔ اللہ تعالیٰ نے اس کے بیٹے شرویہ کو فلاں مہینے کی فلاں رات کو اس کے اوپر مسلط کر کے اسے ہلاک کر دیا ہے۔ یہ سنا تو ان کے چہروں پر دہشت اور حیرانی کے آثار ظاہر ہوئے اور وہ ٹکٹکی باندھ کر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی طرف دیکھنے لگے۔ پھر وہ اپنی حیرت پر قابو پاتے ہوئے بولے، جانتے ہیں آپ کہ آپ کیا فرما رہے ہیں؟ کیا یہ بات ہم بازان کو لکھ دیں؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جواب دیا، ہاں، اور اس کو یہ بھی لکھ دینا کہ میرا دین کسریٰ کی سلطنت کے آخری حدود تک پہنچے گا، اور اسے یہ بھی لکھ دو کہ اگر تم اسلام قبول کر لو تو میں تمہارا یہ سارا زیر حکومت علاقہ تمہارے سپرد کر کے تمہیں تمہاری قوم کا حکمران بنا دوں گا۔ اس کے بعد وہ دونوں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے رخصت ہو کر بازان کے پاس پہنچے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی دی ہوئی خبر سے اس کو مطلع کیا۔ بازان نے کہا کہ اگر ان کی یہ بات درست ہے تو یقیناً وہ اللہ کے نبی ہیں، اور اگر ایسا نہیں تو سوچوں گا کہ مجھے ان کے ساتھ کیا رویہ اپنانا چاہیے۔ پھر اس کے چند ہی روز بعد شرویہ کا خط بازان کے پاس پہنچا جس میں اس نے لکھا تھا کہ میں نے کسریٰ کو قتل کر دیا ہے، میں نے اس کو اپنی قوم کے انتقام میں قتل کیا ہے۔ اس نے ہماری قوم کے اشراف کو قتل کرنا، ان کی عورتوں کو کنیز بنانا اور ان کے اموال کو غصب کرنا اپنا شیوہ بنا لیا تھا۔ جب میرا یہ خط تمہارے پاس پہنچے گا تو اپنے پاس موجود تمام لوگوں سے میری اطاعت و فرمانبرداری کا عہد لے لو۔ بازان نے اس خط کو پڑھتے ہی ایک طرف پھینک کر اپنے دخول اسلام کا اعلان کر دیا، اور اس کے ساتھ ہی یمن میں رہنے والے سارے ایرانیوں نے بھی اسلام قبول کر لیا۔ معزز سامعین، آج کے لیے بس اتنا ہی۔ مجھے امید ہے آپ کو آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اسے اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کیجیے، لائک کیجیے اور اس کے بارے میں کمنٹ ضرور دیجیے۔ اگر آپ میرے چینل پر نئے ہیں تو اس کو ضرور سبسکرائب کر لیجیے اور بیل آئیکن کو دبانا ہرگز نہ بھولیے تاکہ آپ کو مزید معلوماتی ویڈیوز بر وقت ملتی رہیں۔ اپنا اور دوسروں کا بہت سارا خیال رکھیے۔ زہرا آپا کو اجازت دیجیے، پھر ملیں گے انشاءاللہ۔ اللہ حافظ۔